अस्सलाम वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। जो पूरी सिचुएशन इस वक्त अफ़गानिस्तान की है, जिसे बड़ी करीब से पूरी दुनिया भी देख रही है, और गुज़िश्ता रोज़ जो हमने देखा कि तालिबान ने जब एक दफ़ा टेक ओवर कर लिया काबुल को और उसके बाद अपनी अमलदारी कायम की, तो आज एक वीडियो बयान भी आया और ये वीडियो बयान जो है वो मुल्ला अब्दुल गनी ने उसमें कहा। उन्होंने पहले सबको मुबारकबाद दी, अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा किया और साथ में उन्होंने ये कहा कि अब असल इम्तिहान शुरू हुआ है, अफ़गान अवाम के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है और उनके मुस्तक़बिल के लिए मिलकर काम करना है। जिसके बाद हमने ये देखा कि जो उनके सियासी तर्जुमान हैं तालिबान के, उन्होंने मोहम्मद नईम साहब ने इस ख्वाहिश का इजहार भी किया है कि आलमी बरादरी के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। ताहम उनका ये कहना था कि वो नहीं चाहते कि कोई भी मुल्क अफ़गान जो हुकूमत है उसमें मदाखलत करे और ना ही तालिबान जो हैं वो किसी के मुल्क में मदाखलत करेंगे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इस बात की भी इजाज़त नहीं दी जाएगी कि उनकी सरजमीन को किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने दिया जाए। इसके अलावा जो आपने ये भी देखा होगा कि काबुल एयरपोर्ट के जो पूरे मनाज़र सबके सामने थे कि काफ़ी कियोटिक सिचुएशन, जहाँ पर लोग अफ़गानिस्तान से बाहर निकलना चाहते हैं। कई ऐसे गैर मुल्की सिफारत खाने हैं जिनको बंद कर दिया गया है। कई ऐसे सवालात उठ रहे हैं कि जिस तरह से अमेरिकन विड्रॉल हुआ, और आज आपने ये भी देखा कि उनके वज़ीर ख़ारजा की तरफ से ये बयान आया कि उन्होंने या अमेरिका ने एक तरह से अफ़गान जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उनके हवाले से जो मुशाहिदा किया था उसमें उनसे गलती हुई, क्योंकि पूरी दुनिया इस वक्त ये बात कर रही है कि जिस तरह से ये टेक ओवर हुआ है, इट वाज टू सून, लीविंग द वर्ल्ड शेल शॉक। बहरहाल जो अब की सिचुएशन है इस पर हम बात करेंगे। कई ऐसे सवालात हैं जो लोगों के जहन में उठते हैं और आगे की जो पूरी सिचुएशन है इस पर बात की जाएगी कि तालिबान की जो नई हुकूमत है, जिस शक्ल की भी हुकूमत सामने आएगी, जैसे कि तर्जुमान ने कहा है, वो क्या हो सकती है और क्या पूरी दुनिया उसको एक्सेप्ट करने को तैयार है। कई ममालिक ने, जैसे रशिया ने कहा है कि वो जल्दबाजी नहीं करेंगे, वो पहले देखेंगे, समझेंगे और उसके बाद कुछ फ़ैसला लेंगे, जबकि चीन ने भी इस बात का ख्वाहिश ज़ाहिर की है कि वो मिलकर काम करना चाहते हैं। अलबत्ता बोरिस जॉनसन साहब ने ये कहा है कि वेस्ट को चाहिए कि तालिबान की हुकूमत को बिल्कुल जो है वो एक्सेप्ट न किया जाए। उधर अमरीका के हवाले से आपने देखा कि आज भी वहाँ पर एहतजाज भी हुआ, कांग्रेस में सवालात भी उठ रहे हैं। इस पूरी सिचुएशन पर बात करने के लिए अपने मोहतरम मेहमानों का मैं तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ होंगे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब, हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है हसन खान साहब, और काबुल से हमें सीनियर सहाफ़ी हारिस जमालज़ादा ने भी ज्वाइन किया है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। जो पूरी सिचुएशन है, सबसे पहले मेरे ख्याल से इस बात के ऊपर ये डिस्कशन करना बड़ा ज़रूरी है जनरल साहब कि क्या वजह है कि अफ़गान आर्मी एक रेत के ढेर की तरह, रेत की दीवार की तरह बिल्कुल गिर गए, जस्ट मेल्टेड अवे सो सून, आई मीन सूनर देन एनीवन इवन एक्सपेक्टेड। ना वहाँ से कोई रेजिस्टेंस आई और ना ही अफ़गान गवर्नमेंट की तरफ से कोई रेजिस्टेंस आई। क्या मुशाहिदा है आपका? देखिए, जहाँ तक अफ़गान आर्मी की कैपेबिलिटीज का ताल्लुक है या उनकी ट्रेनिंग, अहलियत, उसमें तो शक नहीं कि वो बड़े अच्छी तरह उनकी ट्रेनिंग हुई थी, उनको अच्छा इक्विपमेंट दिया गया था, वो सब कुछ मौजूद है। लेकिन अब ये भी देखिए कि 20 साल तक अमेरिका अफ़गानों के साथ लड़ाता रहा। 20 साल ये सिर्फ एक दूसरे को मारने का काम हुआ वहाँ पे, वो अफ़गान आर्मी की तरफ से हो, तालिबान की तरफ से हो, और उसके अलावा टेरर ऑर्गेनाइजेशन बहुत सारी वहाँ पे वो अपना काम करती रही और ये मुल्क तबाह हाल रहा। 20 साल में वो अफगानिस्तान के अवाम को कुछ नहीं मिला। अलबत्ता एक ग्रोह, एक टोला जो हुक्मरानी करता रहा दुश्मन के साथ मिलके या गैर मुल्कियों के साथ मिलके, जिसने एक तरह से गद्दारी की और गैर मुल्कियों के साथ मिलके अफगानिस्तान में ये फसाद जारी रखा, उनकी जेबें भरी, उन्होंने बहुत दौलत कमाई। अब चीज ये है कि क्या अवाम सूझबूझ रखते हैं? उन्होंने भी सोचा होगा कि क्या हम इन करप्ट लोगों को बचाने के लिए अपनी जानें देनी शुरू कर दें? ये भी होगा कि वो जंग से तंग आए हुए हैं, खुदा खुदा करके अमेरिका वहां से निकला है, तो क्या वो आपस में फिर लड़ते रहें? तो कई ऐसे अवामिल हैं जहां हमने देखा कि अवाम में कतन कोई ऐसा जोश खरोश नहीं था कि वो तालिबान के सामने रेजिस्टेंस उसको पेश करते। आगे जो पहले जंगें जहां भी हुई, जितना भी यहाँ पे अफगानिस्तान में लड़ाई हुई, उसमें आपने देखा कि लोकल मिलिशिया जो है वो बड़ा रोल प्ले करती रही हैं, और अब जो लोकल सरदार थे उनकी अपनी मलेशिया थी, मलेशिया बड़ी स्ट्रांग होती थी, उनका तालिबान के साथ बड़े बड़े मुकाबले हुए। लेकिन आज वो मलेशिया ना रशीद दोस्तम बना सका, ना ही वो इस्माइल खान कर सका,
ना ताल्ला नूर कर सका। ये लोग वो थे जो कि किसी ज़माने में ये बहुत ताकतवर लोग थे, लेकिन आज उनकी मलेशिया इकट्ठी नहीं हुई जो तालिबान की करती, तालिबान के खिलाफ मज़ाहमत करती। सही। तो यही हालत अफ़गान फ़ौज की है। अवाम जब तक आर्मी के पीछे ना हो, आर्मी लड़ती नहीं। और बड़ी जगहों पे अवाम ने फ़ौज को मजबूर किया है कि आप रेजिस्टेंस ना करें, आप तालिबान के सामने हथियार डालें। अच्छा। ये वाक़यात हुए हैं और उससे लगता यही है कि अवाम में और फ़ौज में कोई ऐसी विल नहीं थी, कोई ऐसी ख़्वाहिश नहीं थी कि वो इस करप्ट टोले के लिए अपनी जानें, अपने आप को कुर्बान करें। लिहाज़ा उन्होंने रेजिस्टेंस नहीं दिया और मगरिब गालिबन ये बात नहीं समझ सका। वो यही समझते रहे कि ये फिर लड़ते रहेंगे इसी तरह, वो हुआ नहीं। आपको क्या लगता है कि इस बात में कितनी सदाकत है कि अमेरिका ने तमाम तर, एक तो ज़ाहिर है कि ये भी कहा जा रहा है कि फिर वो पीछे से पैसा भी नहीं आना था, वो सपोर्ट भी नहीं आनी थी और एयर पावर भी ले ली गई थी, वो इंटेलिजेंस का जो पूरा एक नेटवर्क था वो भी ले लिया गया था, तो वो किसके लिए लड़ते? वाकई कोई शक नहीं कि दुनिया के बेहतरीन फौजी जो ट्रेनर्स थे उसने उनकी ट्रेनिंग की है, दुनिया का बेहतरीन असलहा उनके पास था, लेकिन असल चीज़ होती है अवाम की सपोर्ट और लीडरशिप की जो इनकरेजमेंट होती है। मैंने जो देखा अफगानिस्तान में ये 1 महीने में जो हुआ, इट वाज अनप्रेसिडेंटेड। एक तो ये है कि अफगान अवाम जो है मेरे ख्याल में उनका इससे कोई मकसद नहीं है कि अर्ग में कौन बैठा है, प्रेसिडेंशियल पैलेस में कौन बैठा है। उनका जो मेन मुतालबा है वो अमन है कि अफगानिस्तान में अमन हो। ये कैची स्लोगन जमहूरियत वगैरह, ये बड़ी बड़ी बातें जो दुनिया वाले करते हैं। अफगान अवाम गुज़श्ता 40 साल से जो है वो जंग की उसमें पैदा भी हुए, बड़े भी और मेरे ख्याल में बूढ़े भी हो गए। 40 years is a huge time जो अफगान अवाम ने जंग में गुजारा। 1 2 ये है कि अफगान लीडरशिप जो थी, स्पेशली अशरफ गनी और उनके साथ जो उनकी टीम थी, उन्हें एक बड़ा गोल्डन अपॉर्चुनिटी, मौका जो था वो भी ज़ाया कर दिया, क्योंकि जब तालिबान और अमेरिका का एग्रीमेंट हुआ तो दैट वाज अ वेकअप कॉल फॉर हिम कि वो अंडरस्टैंड करते और इस मौके से फ़ायदा उठाते कि तालिबान के साथ एक ऑनेस्ट और सिंसियर डिबेट करते। अनफॉर्चुनेटली बजाय तालिबान को इंगेज करने के, डॉक्टर साहब और उसकी टीम ने सोशल मीडिया वगैरह, इंटरनेशनल सपोर्ट या हिंदुस्तान वगैरह की सपोर्ट से पाकिस्तान बैशिंग में वो 1.5 साल जो था वो इसमें लगाया कि दुनिया को कन्विंस करने की कोशिश की ये जो तालिबान है ये अफगान नहीं है बल्कि ये पाकिस्तान है और ये सारा जो कर रहा है ये पाकिस्तान कर रहा है। नंबर 1। दूसरी साइड पे तालिबान बड़े स्मार्ट वाकया हुए कि तालिबान ने इस मौके से ये फ़ायदा उठाया कि ये जो क्योंकि अफगान सोसाइटी अभी भी एक ट्राइबल सोसाइटी है, वहाँ पे बड़ा क्लोज नेटेड उनके कबीले होते हैं, कि इस दौरान तालिबान ने अवाम के साथ रब्ता करके, कंटेक्ट करके, ये ट्राइबल एल्डर्स के साथ, मुख्तलिफ जो एथनिक लीडर्स है उनके साथ, जहादी कमांडरों के साथ, कि देखें हम वो नहीं है जो आपको बताया जा रहा है, हम आपके लिए, हम किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे, हम झगड़ा नहीं करना चाह रहे हैं। हमारा एक जेन्युइन, वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू को प्रेजेंट कर रहे थे कि हमारा एक जेन्युइन डिमांड है कि 2002 में, 2001 लेट में, दिसंबर में जब अमेरिका आया तो वी वर इन पावर, हमारे पास हुकूमत थी, अमेरिका हमसे हुकूमत ले गया, अभी हमें हुकूमत दी जाए, हम बाद में आके इलेक्शन करते हैं या जो हमने जो आवाम से मिल बैठ के एक ऐसा हुकूमत ले आना है जो सबको एक्सेप्टेबल हो। तो मैं समझता हूं कि ये सारी चीज़ें, पब्लिक सपोर्ट भी लूज कर गए, अफगान लीडरशिप जो थी, पॉलिटिकल लीडरशिप जो थी, वो भी अपना लाइन एंड लेंथ जो है वो लूज कर चुके थे, वो डिमोरलाइज हो चुके थे। फिर ये जो फैक्टर्स आपने बता दिए, ये इसमें ज़्यादातर अमेरिका भी चाह रहा था कि जितना जल्द हो सके बैनुल अफगानी मुज़ाकरात का कोई नतीजा निकले। अच्छा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दोनों साइड पे वो बड़े बज़्ज़त थे अपने अपने पोजीशन पे, तो वो कोशिश कर रहे थे कि अशरफ गनी को थोड़ा सा वो कर दे, लेकिन अशरफ गनी साहब, डॉक्टर साहब बिल्कुल थोड़ा सा भी लचक नहीं दिखा रहे। डॉक्टर साहब ने जो फैटल मिस्टेक की थी वो ये थी कि बजाय इसके कि वो अफगान सोसाइटी के जो एल्डर्स या लीडर्स, सियासी लोग हैं, उनको इर्द गिर्द बैठा देते, उसने सारे वो लोग जमा किए थे जो हुआ मोर एक्टिव ऑन सोशल मीडिया। देखिए उसका जो NSA है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, उनकी जो रिसर्च पेपर है या उनके जो PhD है वो डिजिटल मीडिया में है।
تو ایسے جس نے کبھی افغان میں ٹائم نہیں گزارا ہے افغانستان میں، نہ اس نے جہاد کے دن، نہ اس نے قبیلے دیکھے، نہ اس نے جرگے دیکھے ہیں، تو میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب کی یہ بھی غلطی تھی کہ اس نے بجائے اس کے کہ جو ریئل افغان لیڈرشپ جسے کہتے ہیں ان کو ارد گرد اکٹھا کر کے تاکہ ان کو اصلی تصویر پیش کرتے، صحیح۔ وہ زیادہ تر صبح فیس بک یا ٹویٹر وغیرہ یہ دیکھ کے دے رہے تھے کہ پاکستان کے خلاف کتنا ریئیکشن آ رہا ہے، امریکہ پہ کتنا پریشر بلڈ اپ ہو رہا ہے۔ اچھا، اس حوالے سے بڑی خبریں بھی ظاہر ہے آپ لوگوں کی نظر سے بھی گزر رہی ہوں گی کہ جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کتنی بڑی ٹیم تھی ان کی، 700 لوگوں کی شاید انہوں نے ہائر کی ہوئی تھی for all this Twitter and for all this social media. Let me just quickly take a break. We can have your views on this one. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب، حسن خان صاحب، اور ہمیں کابل سے صحافی حارث جمال زادہ نے جوائن کیا ہے. حارث, thank you so much for joining us from Kabul. I would like to know, as the world was shell-shocked the way the US forces just withdrew and what happened, اور جتنی swiftly یہ ٹیک اوور ہوا اور افغان آرمی جس طرح سے میلٹ اوے ہو گئی، جس طرح سے اشرف غنی کی گورنمنٹ آلسو ڈنٹ ریزسٹ، کیا یہ آپ کے لیے بھی کمز ایز اے کمپلیٹ شاک، یا آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ یہ اتنی ہی تیزی سے ہوگا اور یہ اتنی ہی جلدی سے ملک سے چلے جائیں گے سب؟ Hello, Nadia. First, you and your Yes, Haris. guest, thank you for your time. Let me to explain the situation. As you mentioned, everyone in Afghanistan, including all Afghan journalists, was shocked yesterday. Whenever every people was busy with their daily basis work, we got the news that Taliban entered from different parts of Kabul. Then every people left their works, their offices, and all the people was on the road, and there was a lot of rushes, and there was bad situation for everyone who was living in Afghanistan, especially in Kabul. After 3 hours, we got news that President Ghani left the country to the Tajikistan. صحیح. That was the reason Taliban was entered completely to some parts of Kabul, because they said in a press release, Mr. Zabiullah Mujahid, that they got news from some sources that officials of Kabul left Kabul, so we are entering to the Kabul because some people are abusing with the name of Taliban. That was the fact already. This is the second day some of people are using the name of Taliban, and they are entering with some houses of the people, and they are trying to steal the tools of houses. But fortunately in these 2 days, Taliban soldiers arrested some of them, and they are trying very much to get the control of Kabul. میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ جو سینٹیمنٹ ہے لوگوں کا، کیا انہیں بھی شکایت ہے اشرف غنی کی گورنمنٹ سے؟ ظاہر ہے کہ جس طرح سے وہ ملک سے چلے گئے، وائس پریزیڈنٹ چلے گئے، اس سے پہلے جو لیڈران ہیں وہ چلے گئے، اب تقریباً افغان کی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے وہ بھی ملک سے غائب ہے. ابھی جو میں آپ کے ساتھ بات کر سکتے ہوں، یہ سیکنڈ ڈے ہے نا. کابل پیپل آر ویری ہیپی ٹوڈے and very usual. They are starting their works, and they seem very happy, but they have some reaction about President Ghani, why they left and why they transfer government to a next government, then they should left the country. But some of Russian sources today announced on media that President Ghani left Kabul with vehicles of dollars. Big taxes to transfer 2 or 3 of them, but 3 of them was left on the airport that United States forces captured. اچھا، یعنی پیسوں کے سے بھری جو گاڑیاں ہیں
اس میں سے آپ نے کہا کہ کچھ کیپچر کی گئی اور بہت سارے ڈالرز لے کر وہ ملک سے چلے گئے. جنرل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ جیسے رشیا کا بیان آیا کہ وہ جلد بازی نہیں کریں گے, چائنا نے بھی خواہش کا اظہار کیا ہے ساتھ کام کرنے کا, ترجمان طالبان کی طرف سے بھی آیا کہ وہ سب کے ساتھ کام کرنے کے خواہش مند ہیں, ان کی لیجٹمیسی کے حوالے سے ڈو یو تھنک دا ورلڈ از گوئنگ ٹو ایکسیپٹ دیم سو ایزی, یا یہ ڈیپینڈ ہوگا کہ کس طرز حکومت کو یہ فالو کرتے ہیں, یا کیا شکل بنتی ہے اس حکومت کی؟ وہ اس لیے کی جا رہی تھی کہ پرانا تجربہ تھا ان کو کہ شاید طالبان اس زمانے میں جس طرح ڈاکٹر نجیب وغیرہ کو انہوں نے لٹکایا تھا, شاید اسی طرح اپنے دشمنوں کو یا جن لوگوں نے ان کے خلاف جنگ کی ان کو کریں گے, لیکن انہوں نے عام معافی دے دی, امن ہو گیا, وہ سارا قصہ انہوں نے کر دیا. اب چیز یہ ہے کہ اب وہاں پہ جو مذاکرات کی ضرورت ہے, یعنی ایک انکلوسیو گورنمنٹ بنانے کی, براڈ بیس گورنمنٹ بنانے کی, جس میں سارے اسٹیک ہولڈر کسی نہ کسی طرح شامل ہوں یا کم از کم ان کی رضامندی ہو, یہ وہ چیز ہے جو کہ ایکسیپٹیبلٹی دے گی ان کو. اگر یہ گورنمنٹ ایکسیپٹیبل نہیں ہوتی اور اس میں بہت سارے لوگوں کو نہیں ہوتی, جیسے حامد کرزئی ہے, وہ کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی نہیں ہم نہیں مانتے, یہ جو کہہ رہے ہیں ہم نہیں کر سکتے, ان کے مطالبات نہیں مان سکتے, یا عبداللہ یہ کوئی اور اس طرح کا بڑا گروپ, تو پھر وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بہانہ مل جائے گا کہ طالبان کی حکومت کو آپ ریکگنائز نہ کریں, کیونکہ یہ تو سب کو ریپرزینٹ نہیں کر رہی. یا تو الیکٹڈ گورنمنٹ ہو, وہ ہے نہیں, لیکن کم از کم یہ کہ کنسنسس گورنمنٹ تو بن جائے نا وہاں پہ, کہ تمام اسٹیک ہولڈر جو ہے وہ ان کو کنسنسس ہو کہ ٹھیک ہے ہمیں جو شیئر مل رہا ہے اس میں ٹھیک ہے, ہم اس پہ راضی ہیں, اور یہ گورنمنٹ ہے جس کی پورے افغانستان پہ رٹ ہوگی. اگر وہ رٹ نہیں بنتی اس وجہ سے کہ کچھ لوگ اس میں سے چھوڑ جاتے ہیں, تو یہ افغانستان سٹیبل بھی نہیں ہو سکے گا, کیونکہ جو لوگ ڈسسیٹسفائیڈ ہوں گے یا ان کے ساتھ شامل نہیں ہوں گے, وہ الٹیمیٹلی پراکسیز بن جائیں گی بھارت کی یا امریکہ کی, اور وہاں پہ پھر فساد چلتا رہے گا. تو کامیابی کا راستہ پھر وہی ہے کہ باوجود اس کے کہ طاقت قبضہ آ گیا, اقتدار آ گیا ہے طالبان کے ہاتھوں, وہ پھر مذاکرات کی طرف جا کے کنسنسس ڈیولپ کریں, تو پھر ہی یہاں پہ سوچا جا سکتا ہے کہ ایک ایسی گورنمنٹ ہوگی جو پوری دنیا ریکگنائز کرے گی, ورنہ ریکگنیشن نہیں ہوگی. اچھا, ایک تو آل انکلوسیو کی تو آپ نے بات کی, لیکن حسن سب سے امپورٹنٹ چیز اس کے اوپر اس وقت سب کی نظریں مرکوز ہے, ظاہر ہے, کیونکہ وہ پہلے طالبان کی حکومت بھی دیکھ چکے ہیں, پھر اس وار کے دوران بھی بہت سارے ایسے واقعات ہوئے جس میں ہیومن رائٹس وائلیشن کی بڑی بات آ رہی ہے, خواتین کے ساتھ کیا ہوگا اس پر بات آ رہی ہے کیا, کیونکہ جو اسلامک ایمریٹ آف افغانستان وہ کہہ رہے ہیں, جس کا نام انہوں نے تبدیل کیا ہے, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم شریعہ لاز کا نفاذ کریں گے, اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یہ تصاویر بھی آئیں کہ پتہ نہیں بچوں کو اسکول جانے دیا جائے گا, بچیوں کو خاص طور سے, خواتین باہر نکل سکیں گی. آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کیا وہی اگر یہ سب کچھ رہا تو ویسٹ کے لیے یا انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے ایکسیپٹنس ناممکنات میں سے ہوگی, یا آپ سمجھتے ہیں ایک بالکل ہی مختلف تصویر یا مختلف طرز حکومت لائیں گے طالبان اس بار؟ دیکھیں, میرے خیال میں پرابلم یہ ہے کہ ہم جس طالبان کی بات کر رہے ہیں وہ آج سے 30 سال پہلے والی بات ہے, یعنی 94 سے 93-94 سے آنورڈ وہ اٹھے کندہار سے, اور اس وقت افغانستان کی جو صورتحال تھی اور پھر جس طرح حکومت لی, اور پھر ان کو جو پیریڈ ملا, کس طرح ورلڈ نے اس کے ساتھ انٹریکٹ کیا. ابھی جو ٹولہ ہے طالبان کا, ان کے دو بڑے سمارٹ ہے. دیکھیں, آپ نے دیکھا کہ وہ پولیٹیکل آفس بھی چلا رہے ہیں, ڈپلومیٹک انگیجمنٹس بھی کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ عسکریت, مطلب یہ کہ وہ ان کی جو فوجی کارروائیاں ہیں وہ بھی چل رہی ہے, اور تینوں جس طرح امریکہ کے ساتھ اس نے نیگوشیٹ کیا, جس طرح افغانوں کو 1 سال 1.5 سال تک جو ہے اس کو انگیج رکھا, اور آخر میں وہی کیا جو وہ چاہ رہے تھے کہ پورا افغانستان ابھی ان کے ہاتھ میں ہے. میرے خیال میں یہ جو بات کر رہے ہیں کہ وہ بیٹھ کے ایک ایسا لائحہ عمل نکالیں گے, وہ تو کہتے ہیں کہ ہم ایک, لیکن آل انکلوسیو گورنمنٹ سے ان کا مطلب یہ ہے کہ اختیار ہمارے پاس ہوگا, آپ لوگوں کو ہم اس میں شامل کریں گے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ دیکھیں, یہ اس وقت ہوتا ہے جب افغان حکومت, ڈاکٹر اشرف غنی صاحب یا ان کی فوج ایٹ لیسٹ یہ میلٹ ڈاؤن والی جو اس میں نہ جاتی. ابھی تو کابل جو ہے, they were waiting at the gates of the کابل, طالبان ان نے آنا تھا, اس نے جو ہے ٹیک اوور کرنا تھا, یا کوئی لڑائی شڑائی ہونی تھی, لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ بالکل کولیپس کر گئے. وہ انٹرنلی جو ہے تو وہ ٹائم نہیں ملا
کہ طالبان کو نیگوسیشن پہ مجبور کرے کہ وہ پریزیڈنشل پیلس نہ آئے. ابھی تو وہ پریزیڈنشل پیلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی وہ پورا جو گورنمنٹ سٹرکچر ہے ابھی ان کے ہاتھ میں ہے, پولیس نہیں ہے, فوج نہیں ہے, ساری سرکاری مشینری جو ہے وہ طالبان کے ہاتھ میں ہے. تو ایسی صورت میں مجھے بڑی یہ اسی وجہ سے یہ جو رشیا کا جو سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ کل میرے خیال میں ان کے جو اسپیشل نمائندے ضمیر کابلوف صاحب وہ کابل آئیں گے, وہ دیکھیں گے, ان کے ساتھ انٹریکٹ کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑا سا رشیا ایک دروازہ یا ایک کھڑکی کھولنے کی کوشش کر رہی ہے. دیکھیں 24 گھنٹے سے زیادہ ہوا, ایک ملک کولیپس ہو گیا, اس کا کیپٹل جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن کے بغیر ہے, حکمران کے بغیر ہے, اور انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے کوئی وہ نہیں ہے, کوئی ایکٹیویٹی نظر آپ کو نہیں آ رہی ہے کہ جی کوئی ایمرجنسی ڈکلیئر کرے, یو این سیکورٹی کونسل بیٹھ جائے ایمرجنسی میں. یہ جو ریجنل کنٹریز ہے وہ کوئی ہر ایک بندہ جو ہے, ہر ایک ملک اپنے اس پہ بڑا سٹیبل ہے, واچ کر رہا ہے, ویٹ کر رہا ہے کہ اون کس کروٹ لے رہا ہے. ادھر افغانستان ابھی یہ تقریباً دوسرا دن ہے کہ وہاں پہ حکمران نہیں ہے, ایڈمنسٹریشن نہیں ہے, پولیس نہیں ہے, ساری چیزیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو سپیس تھا جس کو ایکسپلائٹ کر کے طالبان کے ساتھ اس قسم کی باتیں ہو سکتی تھی, ابھی تو طالبان کہیں گے کہ ہم کس سے بات کریں. جس بندے سے ہم نے نیگوشیٹ کرنا تھا وہ تو چپ کے رات کی تاریکی میں بھاگ گیا. ابھی ڈاکٹر پریزیڈنٹ کرزئی صاحب, ڈاکٹر عبداللہ صاحب اور حکمت یار صاحب خود بیٹھ کے انہوں نے اپنی طرف سے ایک عبوری ادارہ بنا لیا جس کے یہ تینوں ممبر ہے. مطلب کسی نے کہا نہیں, یہ تو ڈاکٹر صاحب کو جانے سے پہلے کم از کم اتنا تو کرنا چاہیے تھا کہ دیکھیں میں جا رہا ہوں لیکن میں اختیار ایز اے لیگل پریزیڈنٹ ان تینوں بندوں کو ایز اے جرگہ کے طور پر چھوڑ دیتا ہوں. لیکن وہ تو مل ڈاؤن ہو گئے. ایک تو اشرف غنی صاحب کی گورنمنٹ کے بارے میں آپ نے کہا کہ وہ ٹائم بھی چلا گیا جس میں نیگوشیٹ کرنا چاہیے تھا. جنرل صاحب نے بھی کہا کہ ان کو سب کو لے کر مل کر بات کرتے. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ایون امریکہ نے بہت جلد بازی کی, کوئی فیز آؤٹ ہونا چاہیے تھا؟ اتنے عرصے سے دوحہ کے اندر بات چیت چل رہی تھی, مطلب ایسا لگا کہ they just abandoned, they just left, the game is over, they don't want to know even what is happening in Afghanistan now. دیکھیں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, یہ افغانستان کی جو جنگ ہے یہ 40 سال سے, یہ 4 دہائیوں سے یہ جنگ چل رہی ہے, مور دین مطلب ہے کہ 40 ایئر سے یہ جنگ چل رہی ہے. ایک انٹرنیشنل فٹیگ بھی تھا کہ کب تک آپ افغانوں کو کھلائیں گے بھی, پلائیں گے بھی, ان کے گھر بھی بناؤ گے, ان کا عمل. تو میرے خیال میں یو ایس ایک جو ڈیڈ لاک پیدا ہوا کہ سچویشن سٹک ہو گئی. طالبان جو ہے وہ ان کے حملے جاری تھے, ادھر سے حکومت بھی جو ہے یا امریکی یا انٹرنیشنل فورسز بھی کر رہے تھے. ایک ڈیڈ لاک, میرے خیال میں وہ ڈیڈ لاک سے نکلنے کے لیے امریکیوں نے کوشش کی کہ نیگوشیٹ کرے, اور ان کے سامنے جو تھا وہ سوویت وڈرال کا ماڈل سامنے تھا. امریکی میرے خیال میں سمجھ رہے تھے یا اس نے یہ کیلکولیشن کیا تھا کہ ہم نکل جائیں گے, یہ 300,000 فورسز جو ہے یہ کم از کم طالبان کو کابل یا میجر شہروں میں نہیں آنے دیں گے. نمبر 1 کیونکہ ان کا جو بیس تھا, جو ان کی جو assumption تھی وہ یہ تھی کہ جب سوویت ڈرا کر گئی 1989 میں, تو 1992 تک جو ڈاکٹر نجیب صاحب کی حکومت تھی اور ان کی فوج تھی, اس نے مجاہدین کو کابل نہیں آنے دیا. میجر بڑے شہر جو تھے ان کو اس سے پروٹیکٹ رکھا. اور یہی کیلکولیشن جو مس کیلکولیشن ہے, اس کا ذکر آج ہم نے دیکھا بھی جو امریکی وزیر خارجہ کی طرف سے آیا. قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گی حسن صاحب, مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینے دیجیے, بریک سے واپس آتے ہیں, یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے. ویلکم بیک. حارث جمال زادہ کابل سے ہمارے ساتھ ہیں. حارث, آئی وڈ آلسو وانٹ ٹو آسک یو ون تھنگ کہ اس وقت جو پوری ظاہر ہے جو انفارمیشن کی ڈسیمنیشن ہے, اس کے جتنے ادارے ہیں, کیونکہ ریڈیو کابل کا تو ہم نے سنا تھا کہ اس کا بھی کنٹرول جو ہے وہ طالبان کے ہاتھ میں چلا گیا ہے. واٹ اباؤٹ جو سارے ٹی وی چینلز ہیں یا دیگر ادارے ہیں, وہ اپنی نشریات کیا کیری کر رہے ہیں؟ Yes, all private channels in Kabul are broadcasting, but there is a lot of changes, about content, not about technically.
but the contents of all TV channels are changed. This is the second day that they are broadcasting religious programs that they have recorded before and they are now broadcasting. But the situation for now is not clear about the future of freedom of media and freedom of expression in Afghanistan, because Taliban not decided to announce their government and the system of the government, what is the plan and what they want to do. But the head of media in Afghanistan, they themselves decided to change the content. No one called them to change the content of your TV or your radio. अच्छा, so हारिस, आप ये कह रहे हैं कि तमाम चैनल्स ऐसा कर रहे हैं, यानी न्यूज़ ब्रॉडकास्ट हो रही है, नहीं हो रही, ताकि लोगों को भी पता चले कि वो किस किस्म की इन्वायरमेंट है, वो जो फियर फैक्टर है वो किसी तरह से कम हो सके, ऐसा कुछ भी नहीं है? The news channels are broadcasting, but the contents are really limited, because a lot of employers left their jobs and they went some other places to save their lives. But a limit of workers already present on the TV, therefore the content of news is very limited. Okay. Yesterday I saw a private TV that they had 1 hour news bulletin, but unfortunately last night was only 10 minutes. अच्छा, okay. Because आप कह रहे हैं कि अभी कुछ पता नहीं है कि how to go about it. Yes. Okay. हारिस, एक चीज़ मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि do you also feel as the world is watching, and जैसे कि मेरे बाकी दोनों मेहमानों ने भी कहा कि किस तरह की गवर्नमेंट सेटअप होगा और वो किस तरह से सेटअप करेंगी, और उससे जाहिर है कि फिर उनकी एक्सेप्टेबिलिटी, उनकी लेजिटिमेसी टू बी एक्सेप्टेड बाय द इंटरनेशनल कम्युनिटी वो साबित होती है. क्या आप अप्रोच डिफरेंट देख रहे हैं इस बार तालिबान की तरफ से? As the past activities of the Taliban have a lot of challenges around their government and their actions to take the acceptation of the international countries. For now, Taliban, I think, is really changed from the past. They are trying to prevent or to protect the 2 decades values. But maybe they bring some limitation on freedom of media, on freedom of expression, or maybe some limitation on women's rights. Okay. But the first thing that people are requesting and want from the Taliban government is a sustainable security. Okay. Because in these days, Afghan people mentally and they have no any security on their mind. Everyone is worried, everyone is afraid from the situation and from the future of their life. You're absolutely right. वो तहफ़्फ़ुज़ की यकीन दहानी जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट है. हमने इतनी इस पूरी जंग में जितनी कुर्बानियाँ पेश की, 80,000 से ज़ायद, जितना हमारी इकोनॉमी को डेंट पड़ा, जो कुछ इस मुल्क ने भुगता, क्या उसके बाद एकदम से सब कुछ भूल जाना और एक्सेप्टेबिलिटी ले आना ये दुरुस्त होगा? मेरे ख्याल में पाकिस्तान की बहुत अच्छी पॉलिसी रही है कि पाकिस्तान ने कोशिश की कि सब दलों के साथ कम्युनिकेट करे, सब इतने ग्रुप के साथ कम्युनिकेट करे, कोशिश करे कि वहाँ पे एक ऐसा जो जैसे हम कहते हैं कि ऑल इंक्लूसिव एक गवर्नमेंट बनाई जाए. और क्योंकि अफगानिस्तान में अगर अमन हो तो उसका सबसे ज्यादा फायदा डेफिनेटली पाकिस्तान को होगा. माजी में जो हुआ है वो अपनी जगह पे, उसमें हमने नहीं जाना है. लेकिन ये है कि आज को जो पाकिस्तान है उसकी यही कोशिश है कि अफगानिस्तान में अमन आ जाए. अफगानिस्तान में देर पा अमन आ जाए ताकि सी पैक को हम एक्सप्लॉइट करें, ताकि ये ट्रेड रूट्स खुल जाए. क्योंकि एक साइड मशरक की साइड पे तो ऑलरेडी हमारे साथ इंडिया है, वहां पे तो ब्लॉक है. एक ही रूट खुला है, वो वेस्टर्न बॉर्डर है. अफगानिस्तान के थ्रू हम इजीली दुनिया के साथ कम्युनिकेट कर सकते. तो मैं समझता हूं कि अफगान लीडरशिप से बहुत बड़ी गलती हुई कि इसको एंगेज करते, इससे फायदा उठाए. अगर अमेरिका ने पाकिस्तान से उठाया फायदा
تو اس طرح افغان لیڈرشپ کو کرنا چاہیے تھا, اپنی ملک پہ توجہ دینی چاہیے تھی, بجائے اس کے کہ دوسروں کے لیے پاکستان جیسے امپورٹنٹ افغانستان کے کنٹیکس میں کہہ رہا ہوں سے لڑائی مول لینا یا ان کے ساتھ جو ہے نا اعتماد کو کوئی فضا کو ختم کرنا, سفیر کو ایسے موقع پہ واپس بلانا جب اس کا ادھر ہونا سب سے زیادہ کروشل تھا. آج یہ جو 30-35 لیڈرشپ جو افغانوں کی آئی ہے, یہ اگر ایک ہفتہ پہلے آ جاتی تو اٹ ہیڈ بین مچ بیٹر, لیکن یہی لیڈرشپ کی غلطیاں ہوتی ہیں جو قوموں کو ڈبو دیتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہماری اپنی ظاہر ہے کہ آج نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ اور اس کے حوالے سے جو ہمارے فیصلے ہیں, اور ابھی بیکاز اٹس ٹو سون ٹو سی کہ افغانستان میں کس قسم کی حکومت جو ہے وہ بن رہی ہے, اس کی شکل کیا بنتی ہے, یہ وہ باتیں ہیں جو اگلے چند دنوں میں واضح ہوتے جائیں گے. بٹ انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.